اللہ अज़्ज़ा व जल गालियां देने वालों को पसंद नहीं फरमाता और अपना दुश्मन मानता है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फहश गोई यानी गाली गलौज व बेहुदा बातें करने वालों पर जन्नत हराम है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, दीनी मालूमात सीखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल सुमैया AN स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन यानी घंटे वाले बटन को भी दबा दें। और आज की इस वीडियो में हम गाली गलौज करने के ताल्लुक से बात करेंगे। आपसे गुजारिश है बिना स्किप किए हमारी वीडियो को पूरा देखें और सवाब की नीयत से अपने दोस्तों को भी। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, क़द अफ़लहल मुअमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी स्वलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़वी मुअरिदून। तर्जुमाए कंजुल ईमान, बेशक मुराद को पहुंचे ईमान वाले जो अपनी नमाज में गिड़गिड़ाते हैं और वो जो किसी बेहुदा बात की तरफ इत्तेफाक नहीं करते। प्यारे नाज़रीन इकराम, देखा आपने, अल्लाह अज़्ज़ा व जल अच्छी बातें करने वालों को पसंद फरमाता है और बुरी बातें करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। मगर बदकिस्मती से गाली गलौज और गंदी बातें बहुत आम हो चुकी हैं। बच्चा हो या बड़ा, मर्द हो या औरत, इसी बुरी आदत में मुब्तला होता नजर आता है। बल्कि अब तो गालियां देना लोगों का तकिया कलाम बन गया है और बात बात पर गाली दी जाती है। और अब तो लोगों के ज़मीर इस कदर मुर्दा हो चुके हैं कि वो एक दूसरे को गंदी गंदी गालियां देते हुए हंसते हैं और इसी तरह गुस्से के वक्त भी गाली गलौज देना आम हो गया है। यानी अब तो वो दौर आ गया कि हंसी मजाक में भी गालियां दी जाती हैं। प्यारे नाज़रीन इकराम, गालियां देना बहुत बुरी बात है। क्या आप में से कोई भी जुर्रत करेगा या अपने पीर, वालिद या उस्ताद या किसी मुअज़्ज़ज़ शख्स के सामने गाली बके? हरगिज नहीं। तो जरा सोचिए कि हमारा मुअज़्ज़ज़ तरीन परवरदिगार अल्लाह अज़्ज़ा व जल और हमें हर आन देख रहा है और हमारी बातें भी सुन रहा है, बल्कि वो तो हमसे, हमारी शहरग से भी ज्यादा करीब है। तो फिर गालियां बकने और गंदी बातें करते वक्त ये हमें एहसास क्यों नहीं रहता? हजरत सैयदना बशर हाफी रहमतुल्लाहि ताला अलैह निहायत कम गुफ्तगू करते, यानी कम बातचीत करते और अपने दोस्तों को भी फरमाते, तुम गौर करो कि तुम अपने नामाए अमाल में क्या लिखवा रहे हो, क्योंकि वो तुम्हारे रब अज़्ज़ा व जल के सामने पेश होंगे। तो जो शख्स बुरी बातें करता है उस पर अफसोस है। प्यारे नाज़रीन इकराम, गालियां देते वक्त हमें इस बात का एहसास नहीं होता कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल के मासूम फरिश्ते हमारी हर बात लिख रहे हैं। तो जब हमारी जुबान से निकली हुई गालियां और बेशर्मी और बेहयाई की बातें उन्हें लिखना पड़ती होंगी तो उन्हें किस कदर तकलीफ होती होंगी। जैसा कि हजरत सैयदना इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि फरमाते हैं, इनके इंसान पर ताज्जुब है कि किरामन कातिबीन उसके पास हैं और उसकी जुबान उनका कलम और उसका लुआब यानी थूक उनकी सियाही है, फिर भी बेहुदा कलाम करता है। प्यारे नाज़रीन इकराम, अल्लाह अज़्ज़ा व जल के कहर और गज़ब से हरदम पनाह मांगते रहिए और ऐसी बातों से मुकम्मल परहेज कीजिए जिनसे अल्लाह अज़्ज़ा व जल नाराज होता है। हमेशा अच्छी अच्छी बातें कीजिए, क्योंकि मदीने के ताजदार, शाफ़िए रोज़े शुमार, नबियों के सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद खुशबूदार है। लाशुबा बंदा अल्लाह अज़्ज़ा व जल की पसंद का कोई ऐसा कलमा कह देता है कि जिसकी तरफ उसका ध्यान भी नहीं होता और उसकी वजह से अल्लाह अज़्ज़ा व जल
اس کے بہت درجات بلند فرما دیتا ہے، اور بلا شبہ بندہ اللہ عز و جل کی نافرمانی کا کوئی ایسا کلمہ کہہ گزرتا ہے کہ اس کی طرف اس کا دھیان بھی نہیں ہوتا اور اس کی وجہ سے دوزخ میں گرتا چلا جاتا ہے۔ پیارے ناظرین اکرام، ہمیں اپنی زبان کو قابو میں رکھنا چاہیے، گریز یعنی بچنا چاہیے، تاکہ آخرت میں ہم نجات پا جائیں۔ جیسا کہ حضرت سیدنا عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں میں بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوا اور عرض کی کہ نجات کیا ہے؟ ارشاد فرمایا اپنی زبان پر قابو رکھو اور تمہارا گھر تمہارے لیے گنجائش رکھے، یعنی بیکار ادھر ادھر نہ جاؤ اور اپنی خطا پر رویا کرو۔ تو چلیے ناظرین، گالی گلوچ کرنے والوں کے تعلق سے ہم آپ کی خدمت میں کچھ باتیں عرض کرتے ہیں۔ اللہ عز و جل کے نزدیک گالیاں دینے والے کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ عز و جل گالیاں دینے والوں کو پسند نہیں فرماتا اور اپنا دشمن مانتا ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گالی دینے والے کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا ہے؟ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فحش گوئی یعنی گالی گلوچ و بیہودہ باتیں کرنے والوں پر جنت حرام ہے۔ بزرگان دین کو جب کوئی گالی دیتا تو وہ اس کے ساتھ کیا سلوک کرتے؟ بزرگان دین کو جب کوئی گالیاں دیتا تو وہ غصہ نہ کرتے بلکہ اس کے لیے دعائے خیر فرماتے اور حسن اخلاق کا مظاہرہ کرتے۔ پیارے ناظرین اکرام، آج کل ہمارا معاملہ بدقسمتی سے بالکل الٹ نظر آتا ہے۔ آج اگر ہمیں کوئی برا بھلا کہہ دے تو ہم غصے میں لال پیلے ہو جاتے ہیں اور خوب اول فول بکنا شروع کر دیتے ہیں، بلکہ بعض اوقات نوبت لڑائی جھگڑے تک جا پہنچتی ہے۔ اے کاش ان بزرگان دین کے طفیل ہم سراپا اخلاق بن جائیں، اپنی ذات کے لیے غصہ کرنے اور گالیاں دینے کی عادت ختم ہو جائے اور ہمیشہ نرمی سے کام لیں، کیونکہ ہے فلاح و کامرانی نرمی و آسانی میں، ہر بنا کام بگڑ جاتا ہے نادانی میں۔ گالی دینے کا شرعی حکم کیا ہے؟ گالی دینا ناجائز اور گناہ ہے۔ لڑائی جھگڑے میں گالیاں دینا کیسا ہے؟ اور لڑائی جھگڑے میں گالیاں دینا منافق کی علامت ہے۔ بعض بچے جب آپس میں لڑ پڑیں تو ایک دوسرے پر لعنت بھیجتے ہیں، اس کے متعلق کیا حکم ہے؟ اول تو لڑنا جھگڑنا بہت بری بات ہے اور کسی مسلمان پر لعنت بھیجنا ناجائز اور گناہ ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ مومن پر لعنت بھیجنا اسے قتل کرنے جیسا ہے۔ کیا گالیاں دینے اور بے حیائی اور بے شرمی کی باتوں سے دل سخت ہو جاتا ہے؟ جی ہاں، گالیاں بکنے اور بے حیائی اور بے شرمی سے دل سخت یعنی دل کالا ہو جاتا ہے اور بدن سست رہتا ہے اور رزق میں تنگی ہوتی ہے۔ کچھ لوگ زمانے کو برا کہتے ہیں، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ زمانے کو برا بھلا کہنا ایسا ہے جیسے اللہ عز و جل کو برا کہنا، لہذا زمانے کو برا نہیں کہنا چاہیے، ہر وقت خدا کے خوف سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ تو پیارے ناظرین، اگر آپ کو اب تک معلوم نہیں تھا کہ گالی بکنے کا انجام کیا ہے تو آج کی اس ویڈیو سے سبق حاصل کریں اور سچے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں اور کبھی بے حیائی اور بے شرمی کی باتیں اور گالی گلوچ نہ کریں، اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ایسی ویڈیو بنا کر آپ تک پہنچانے میں ہمیں بہت محنت کرنا پڑتی ہے، تو پلیز آپ ہمارے چینل کو ضرور سے ضرور سبسکرائب کریں اور ایسے ہی دینی ویڈیو لانے کے لیے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔
ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ. السلام علیکم. جے ہند.